हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक और खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों का टीचर और वेल विशर सईद खान आप लोगों की खिदमत में एक बार फिर से हाज़िर हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एम्स ऑफ एजुकेशन। तो देर आर लॉट्स ऑफ एम्स ऑफ एजुकेशन बट सम इम्पॉर्टेंट एम्स ऑफ एजुकेशन आर गिवन बिलो। सबसे पहला एम ऑफ एजुकेशन है वो है प्रोफेशनल एम्स। प्रोफेशनल एम्स एक बहुत ही ख़ास एम ऑफ एजुकेशन है जो हमारी लाइफ में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रहा है, बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल। सबसे पहला जो एम ऑफ एजुकेशन वो हमारा है वो है प्रोफेशनल एम्स। तो एजुकेशन हासिल करने के बाद जब हम कोई वर्क, कोई जॉब, कोई एम्प्लॉयमेंट हासिल करते हैं तो उस एम को हम कहते हैं प्रोफेशनल एम्स। वो तभी मुमकिन है जब हम एजुकेशन हासिल करते हैं, तभी हम प्रोफेशनल एम हासिल कर सकते हैं। तो ये हुआ प्रोफेशनल एम्स। उसके बाद आता है प्रोग्रेसिव एम्स। प्रोग्रेसिव एम्स ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एम ऑफ एजुकेशन है। इस एम से मुराद, प्रोग्रेसिव एम से मुराद जब एजुकेशन हासिल करने के बाद हमारी जो प्रोग्रेस होती है, प्रोग्रेसिव इन ऑल एस्पेक्ट्स। प्रोग्रेसिव हम कह सकते हैं कि मेंटली प्रोग्रेस और इकोनॉमिकल प्रोग्रेस, रिलीजियस प्रोग्रेस हम कह सकते हैं, हमारी कल्चर प्रोग्रेस कह सकते हैं। प्रोग्रेस एज ए होल जो हमारी प्रोग्रेस होती है वो एजुकेशन के ज़रिए ही मुमकिन है सिर्फ। तो ये भी एक बहुत ही ख़ास एम्स ऑफ एजुकेशन है, प्रोग्रेसिव एम्स ऑफ एजुकेशन। उसके बाद आता है सिटीजनशिप एम्स ऑफ एजुकेशन। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट एम्स ऑफ एजुकेशन है। जब हम एजुकेशन हासिल करते हैं, एजुकेशन के अलावा हमारी इतनी सिटीजनशिप एम नहीं होती है। हमें पता नहीं है कि हमारी सिटीजनशिप क्या है, ये भी अक्सर लोगों को पता नहीं होता। तो एजुकेशन के बाद जब हम किसी सोसाइटी में रहते हैं, किसी मुल्क, किसी वतन में रहते हैं, तो हम एक बहुत ही अच्छे सिटीज़न की तरह रहते हैं, एक ही बहुत ही अच्छे सिटीज़नशिप अदा करते हैं, का रोल अदा करते हैं। तो इसको सिटीज़नशिप एम्स कहते हैं। मतलब किसी मुल्क का बाशिंदा होना, एक सोसाइटी में एक अच्छा रोल अदा करना, ये एक सिटीजनशिप एम्स ऑफ एजुकेशन है। तो ये एम जो है ये एजुकेशन के ज़रिए ही मुमकिन है, नहीं तो ये मुमकिन नहीं है। उसके बाद आता है ट्रांसमिशन एंड ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ कल्चर। एजुकेशन के थ्रू ही हम अपने कल्चर को ट्रांसमिट कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। किसी और आने वाले हमारे नस्ल में हम अपने कल्चर को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। एक जगह से दूसरी जगह हम अपनी कल्चर को ट्रांसमिट कर सकते हैं। ये भी एजुकेशन के ज़रिए ही सिर्फ मुमकिन हो सकता है। तो ये भी एजुकेशन का एक बहुत ही वसी एम है। उसके बाद आता है इंक्रीजिंग इन नॉलेज। एजुकेशन के ज़रिए हम अपना नॉलेज को डेवलप कर सकते हैं। जब नॉलेज डेवलप हो सकता है तो हम सोसाइटी में अच्छी तरह रह सकते हैं। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एम ऑफ एजुकेशन है, जो कि मैं समझता हूँ कि ये ज़रूरत है, हमारी ज़रूरत है। अगर हमारे पास नॉलेज है तो हम अपनी सोसाइटी में सर्वाइव कर सकते हैं, नहीं तो सोसाइटी में सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। तो ये एजुकेशन का एक बहुत ही बड़ा एम है, पर्पज़ है। उसके बाद आता है अवेयरनेस ऑफ सोशल वैल्यूज़ से मुराद एजुकेशन के बाद अपनी सोसाइटी में रहना, अपनी सोसाइटी की वैल्यूज़ को फॉलो करना, सोसाइटी के बाकी जितने भी लॉज, जितने भी प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो करना, सोसाइटी में एक बहुत ही अच्छे सिटीजन की तरह रहना। तो ये सोशल वैल्यूज़ में आ जाते हैं। तो ये तभी हम अचीव कर सकते हैं जब हम एजुकेशन अचीव कर लेते हैं, उसके बाद ही ये मुमकिन है। फिर आता है अवेयरनेस ऑफ इकोनॉमिकल वैल्यूज़। आप लोगों को पता है, मुझे पता है कि एजुकेशन के ज़रिए हमारी इकोनॉमिक में डेवलपमेंट आ सकती है। अगर हमारी एजुकेशन इतनी ख़ास, इतनी स्टैंडर्ड की नहीं है तो हमारा इकोनॉमिक लेवल इतना स्टैंडर्ड का नहीं होगा, वो भी डाउन होगा। तो एजुकेशन के ज़रिए ही हम अपने इकोनॉमिक वैल्यूज़, इकोनॉमिक लेवल को भी हम बरकरार सकते हैं और उसे डेवलप कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है कि अवेयरनेस ऑफ मॉरल वैल्यूज़। इससे मुराद
کہ ایجوکیشن کے ذریعے ہی ہم اپنی مورل ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں، سوسائٹی میں اچھی طرح رہ سکتے ہیں، دوسروں سے اچھا مل جلنا، بڑوں کی فرمان برداری اور عزت کرنا، چھوٹوں پر رحم کرنا اور عورتوں کی عزت کرنا، یہ سب مورل ویلیوز میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ جو اینڈ آف ایجوکیشن ہے، یہ بھی ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد ہی ہم اچیو کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں سورس آف پرابلم سالونگ۔ ایجوکیشن ایک ایسی ٹول ہے، ایک ایسا انسٹرومنٹ ہے جس سے ہم اپنی ہر طرح کی پرابلم سالو کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی پریکٹیکل ایم آف ایجوکیشن ہے، مطلب ہم اپنی ڈیلی لائف کے ہر پرابلم ایجوکیشن کے ذریعے ہی ہم سالو کر سکتے ہیں۔ پھر آ جاتا ہے انکریز لٹریسی ریٹ۔ انکریز ان لٹریسی ریٹ۔ لٹریسی ریٹ ایجوکیشن کے ذریعے ہی ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ جب کسی ملک کی لٹریسی ریٹ ہائی ہوتی ہے تب باقی ممالک کی نظر میں وہ بہت عزت کا حامل ہو جاتا ہے، اور باقی ممالک ان سے بزنس کے لیے بھی ہاتھ بڑھاتے ہیں، ان سے ہر قسم کے ریلیشن شپ کے لیے آگے آ جاتے ہیں۔ تو یہ ایک ہر اس ملک کے لیے ایک بہت ہی کرامت بات ہے، ایک بہت ہی فائدہ مند بات ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد آتی ہے ٹیچنگ آف ہولی قرآن اینڈ حدیث۔ ایک پڑھا لکھا شخص کسی بھی زبان کو، کسی بھی بک کو پڑھ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے، بنسبت ایک ان ایجوکیٹڈ، ایک ان پڑھ شخص سے کے۔ تو ایجوکیشن کے ذریعے ہی ہم قرآن کو پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی سمجھا سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایمز آف ایجوکیشن ہے، اسپیشلی ہم مسلمز کے لیے۔ اس کے بعد ٹرانسفارمیشن آف ریلیجن۔ ٹرانسفارمیشن آف ریلیجن اپنے آنے والی نسل، اپنے آنے والے جنریشن کو اپنا ریلیجن ٹرانسفر کرنا، یہ بھی ایجوکیشن کے ذریعے ہی صرف ممکن ہو سکتا ہے۔ تو یہ بھی بہت ایک خاص امپورٹنٹ ایمز آف ایجوکیشن ہے۔ پھر آ جاتا ہے پروموٹس انڈیویجول ایکٹیویٹی۔ اس سے مراد ایجوکیشن کے ذریعے ہی، ایجوکیشن حاصل اچیو کرنے کے بعد ہی ہم کوئی بھی شخص اپنی کسی بھی ایکٹیویٹی کو پروموٹ کر سکتا ہے، اسے سالو کر سکتا ہے، چاہے وہ پرابلم ہو، وہ ایک انفرادی طور پر اسے سالو کر سکتا ہے، اسے پروموٹ کر سکتا ہے آسانی سے ایجوکیشن کے ذریعے۔ اس کے بعد ہے پروموشن آف بردرہڈ۔ پروموشن آف بردرہڈ، کسی بھی سوسائٹی میں رہنا، کسی بھی ملک میں رہنا اور بھائی چارے میں رہنا، بھائی چارے کی طرح رہنا، ایک دوسرے سے بھائی کی طرح رہنا، یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ یہ تب ممکن ہو سکتا ہے جب کسی بندے میں ایجوکیشن ہو۔ ایجوکیشن مینز پازیٹیو چینج ہو، اس میں شعور ہو، اس سے دوسروں سے بات کرنا، چاہے وہ کس بھی طبقے کا ہو، کسی بھی نسل کا ہو، کسی بھی اور قوم کا ہو، اس سے بھائی چارہ رکھنا، اس سے بھائیوں جیسا سلوک کرنا، یہ ایجوکیشن کے ذریعے ہی صرف ہم اچیو کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی خاص ایمز آف ایجوکیشن ہے۔ پھر اس کے بعد آ جاتی ہے فارمیشن آف کریکٹر۔ کریکٹر کی فارمیشن یہ بھی صرف تب ممکن ہے جب ہم ایجوکیشن اچیو کرتے ہیں، تبھی ہم کریکٹر فارمیٹ کرتے ہیں۔ کریکٹر ایک جو بہت ہی مثبت چیز ہے، جو ایک بہت پازیٹیو چیز ہے، جو ہماری پرسنالٹی کی عکاسی کرتی ہے۔ تو یہ بھی ایجوکیشن کے ذریعے ہی صرف ممکن ہے۔ اس کے بعد آتا ہے پروموشن آف پیس، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ۔ Through only education we can promote, we can develop peace throughout the world. یہ صرف ایجوکیشن کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ سو اسٹے ہوم، اسٹے سیف اینڈ اسٹے ٹیون۔ تھینک یو سو مچ۔